अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शौकत ज़रदारी और जैसा कि आप जानते होंगे कल से मीडिया में रिपोर्ट हो रहा है कि मेहरान यूनिवर्सिटी के कुछ मुलाजमीन ने और प्रोफेसर ने वज़ीर आला को ख़त लिखा है और अपने ख़त में ख़दशात ज़ाहिर किए हैं कि उन्हें डिफरेंट मीडिया रिपोर्ट्स के ज़रिए मालूम हुआ है कि असलम उकेली साहब को तीसरी बार दाऊद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर बनाए जाने का इम्कान है। इसलिए उन्होंने वज़ीर आला को ख़त लिख कर ये अपील की है कि असलम उकेली साहब को फौरी तौर पर मुअत्तल करके इनके ख़िलाफ़ करार वाकई इंक्वायरी की जाए और इन्होंने जो यूनिवर्सिटी के अंदर करप्शन की है उस करप्शन की जांच की जाए, उसकी इंक्वायरी की जाए। उन्होंने अपने ख़त में कोई 6-7 मेन पॉइंट्स रेज़ किए हैं और वज़ीर आला को ये कन्विंस करने की कोशिश की है कि क्यों असलम उकेली को मुअत्तल करके उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। उन्होंने पहला जो पॉइंट रखा है इन मुलाजमीन ने जो कि मेहरान यूनिवर्सिटी के हैं, उन्होंने पहला पॉइंट ये रखा है कि जी असलम उकेली के ख़िलाफ़ नैब की इंक्वायरी चल रही है, फ़ंड्स में खुद बुद की इंक्वायरी चल रही है, इसलिए एक और इदारे में उनको वीसी लगाना ये बिल्कुल गलत बात होगी और ये उस इदारे के लिए नुकसानदेह होगा। इसलिए सर्च कमेटी की इस किस्म के रिकमेंडेशन को रद्द किया जाए। दूसरा पॉइंट ये है कि जी इन्होंने जो एनुअल ऑडिट रिपोर्ट्स हैं यूनिवर्सिटी की 2018-19 की, जो कि 20 में ऑडिट हुआ, उसमें वाज़े तौर पर लिखा गया है कि मेहरान यूनिवर्सिटी के अंदर सिर्फ 10 अरब रुपए तो बैंक अकाउंट्स के ज़रिए इधर उधर खुद बुद होते रहे, मुनाफे के अकाउंट से जो है वो पैसे चोरी किए गए, उसके अलावा डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स में जो है वो चोरियां की गई, करप्शन की गई, लोगों की नौकरियों में करप्शन की गई। तो इसलिए भी सिंध के वज़ीर आला को चाहिए कि ऐसे मुतनाज़ा शख्स को जिस पर बहुत सारे करप्शन के एलिगेशंस हों, उनको दाऊद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर नहीं लगाया जाए। तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा, जिस पे मैं भी बार बार बात करता हूँ और मैंने तो एक बहुत बड़ी ख़बर ब्रेक की, लेकिन उम्मीद है कि वो ख़बर ज़रूर अपना असर दिखाएगी, वो है जी 460 मिलियन रुपीस की 46 करोड़ रुपए की करप्शन जो कि मेहरान यूनिवर्सिटी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो कैंपस खैरपुर में हुई, जिस पर एंटी करप्शन की रिकमेंडेशन है। असलम उकेली, डायरेक्टर फाइनेंस, रजिस्ट्रार और उनके साथ 14 लोग उस रिपोर्ट में नॉमिनेट किए गए हैं कि जी इनकी फ़र्दर इंक्वायरी की जाए और एंटी करप्शन का महकमा ये समझता है कि ये लोग इस 46 करोड़ की करप्शन में मुलविस हैं। ये गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स हैं ये, और ये असातिज़ा ने अपने ख़त में इसका ज़िक्र किया है। चौथा पॉइंट उन्होंने कहा कि जी असलम उकेली ने अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करते हुए अपने दामाद को यहाँ पर नौकरी दी और ख़िलाफ़ कानून ख़िलाफ़ ज़ाब्ता इन्होंने नौकरी दी। पाँचवा पॉइंट उन्होंने कहा कि जी 2004 से लेकर 2020 तक असलम उकेली और भाई खान शर ने जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इन आर्ट्स एंड डिज़ाइन था, उसमें दसियों अपने रिश्तेदार भर्ती किए और कवायद के ख़िलाफ़ भर्ती किए। ये इस ख़त में इन असातिज़ा ने अपनी ग्रीवियंसेस का इजहार किया है। उसके अलावा जो छठा अहम पॉइंट है उसमें इन्होंने लिखा है कि सिंध हाई कोर्ट के फ़ैसले सिंध हाई कोर्ट ने असलम उकेली के हवाले से की हुई मुतअद्दिद पिटीशंस में दिए, जिनमें पिटीशन नंबर है 1256 2017 की, CP नंबर 2906 2018 की, CP नंबर 656 2019, CP नंबर 883 2021, CP नंबर 870 2021, CP नंबर 133 2021, CP नंबर 344 2021। और इनका ये दावा है इन असातिज़ा का कि असलम उकेली ने कोर्ट ने इन कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशंस के अगेंस्ट जो कोर्ट ने हुक्मनामा जारी किया था कि जी आप मेहरान यूनिवर्सिटी की 10 साला ऑडिट रिपोर्ट कोर्ट में पेश करें, उस पर भी असलम उकेली अभी तक कंप्लाइंस नहीं कर चुका है और ये इस वक्त कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मुर्तकब हो सकता है। इसलिए भी इसे दाऊद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर नहीं लगाया जाना चाहिए। ये जो दरख्वास्त भेजी है वज़ीर आला सिंध को, इसमें प्रोफेसर जीनत मोहम्मद अली साहिबा हैं, इसमें काशिफ दर्स हैं, इसमें रियाज शेख हैं, अब्बास कुरैशी हैं, साकिब शाह हैं, ग़ुलाम परवर हैं और उसके साथ साथ रज़ाक राजपूत हैं। ये तकरीबन 7 लोग हैं जिन्होंने वज़ीर आला सिंध को ख़त लिखा है कि जी इस वाइस चांसलर को आप सस्पेंड करें। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक तो मेहरान यूनिवर्सिटी के अंदर जो असलम उकेली के लिंक्स हैं वो CM हाउस के अंदर मिलते हैं,
دوسرا قدیر راجپوت جو کہ خود اپنے دور میں بہت بڑا کرپٹ اور چور رہا ہے، اور میں اس کو کہتا رہا ہوں چور، اور اب بھی وہ سرچ کمیٹی میں ہے، اس کا بھی ان صاحب کے اوپر ہاتھ ہے۔ اور جو تیسری بڑی اس میں پوائنٹ جو ہمیں نوٹ کرنی ہے وہ یہ ہے کہ جو اینٹی کرپشن کی رپورٹ ہے وہ تقریباً سپٹمبر کے اینڈ سے لے کر یہ ہم جون میں بیٹھے ہیں تو 6 ماہ ہو گئے ہیں، 3 اے سی سی کے اجلاس ہوئے ہیں، اس میں یہ رپورٹ نہیں گئی ہے، اور جس پر میں نے چیلنج کر کے کہا تھا کہ منسٹر اینٹی کرپشن نے 2 کروڑ روپے رشوت لے کر یہ فائل دبا دی ہے، لیکن کیونکہ ہم جن لوگوں کو الیکٹ کر کے ہم نے ایوانوں میں پہنچایا ہے، شاید ان کی قوت سماعت اور ان کی بینائی اتنی تیز نہیں رہی ہے جو وہ یہ ساری کرپشن دیکھ سکیں، اور یہ بار بار کرپٹ لوگوں کو جو ہے وہ اس طرح سے ہی پروموٹ کرتے آئے ہیں۔ لیکن میں پھر بھی سلام پیش کرتا ہوں ان یونیورسٹی کے پینشن والے اور سرونگ ملازمین ملا کے 2400 لوگوں میں سے یہ 7 لوگ آج کھڑے ہو گئے ہیں، اور میں تو ان کو تھینکس کہوں گا، کیونکہ میں تو پچھلے 4-5 مہینے سے یہ چلا رہا ہوں کہ یہ موٹو گینگ مہران یونیورسٹی کو مسلسل روٹ رہا ہے، اور اب ان لٹیروں کا اثر پڑوس والی یونیورسٹی پہ بھی پڑنا شروع ہو گیا ہے۔ ماضی میں جو پریکٹسز اسلم مکیلی کی تھیں وہ پریکٹسز اب سندھ یونیورسٹی نے کرنا شروع کر دی ہیں، وہی فیس بڑھانا، بچوں کو تنگ کرنا، وائس چانسلر اپنی عیاشیاں کم نہیں کرے گا، اپنے مہمانوں کو پیسٹریز کی جگہ جو ہے وہ صرف چائے سرو نہیں کرے گا، یہ لوگ ایسیاں بند کر کے بچت نہیں کریں گے، لیکن یہ اپنے اخراجات بڑھا کر، اپنی شاہ خرچیاں بڑھا کر، اور اپنے جتنے بھی یہ جو لیکیجز ہیں ہمارے جو درس گاہوں کے اندر کرپشن کے جو ہولز بنے ہوئے ہیں ان کو یہ لوگ بند نہیں کریں گے، لیکن یہ ڈاکے ڈالیں گے عوام کی جیبوں پر، ان غریبوں کی جیبوں پر جو بڑی محنت سے اپنے بچے ان اداروں میں پڑھاتے ہیں، یہ امید لگا کر کہ ان بچوں کو ایک روشن مستقبل ملے گا۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اوپر ہم نے وہ ڈائنیں بٹھائی ہوئی ہیں جو کسی بھی قسم کی روشنی ان بچوں تک پہنچنے نہیں دے رہی ہیں، اور وہ صرف اور صرف خود اور اپنے پورے ٹبر کو نوازتے ہیں۔ اسلم مکیلی نے اپنی بیٹی کو استاد بنا کے جال سازی کر کے یورپ کا ٹرپ کروایا، ساتھ میں داماد کو چھٹی دی کہ جاؤ بیٹا تم بھی گھوم کے آؤ بیگم کے ساتھ۔ یہ حالت ہے ہمارے اداروں کی۔ اساتذہ وائس چانسلرس کے بچوں کے اکاؤنٹس میں خوشامدی طور پر پیسے بھیجتے ہیں، یہ حالت ہے ہمارے اکاؤنٹس کی۔ اس کے علاوہ جو پڑوس کی 2 یونیورسٹیز ہیں، ایک تو نئی بنی اللہ بخش یونیورسٹی، پھر سندھ یونیورسٹی، ان دونوں یونیورسٹیز میں بھی پورے ٹبر بھرتی کیے ہوئے ہیں وائس چانسلروں کے، ان کے پالیٹیشنز کے، اور نو بڈی از دیئر ٹو کویسچن، اور یہ سارے لوگ اب ہمارے ادارے کو، سارے اداروں کو مافیاز بن کر لوٹ رہے ہیں، اور ہم ان کے سامنے ریزسٹ کر رہے ہیں۔ بھلے ہی کم نمبر ہو، کسی ادارے میں 2 آدمی کھڑے ہو جاتے ہیں، کسی میں 4 کھڑے ہو جاتے ہیں، کسی میں 5 کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ ان کے کھڑے ہونے سے جو موٹیویشن پیدا ہوتی ہے دوسرے لوگوں میں، اور جو بات کرنے کی طاقت آتی ہے دوسرے لوگوں میں، وہ دراصل اصل میں فتح ہے ان چوروں کے خلاف۔ باقی سرکار نے کارروائی کرنی ہے نہیں کرنی ہے وہ سرکار جانے، یہ چور جانے۔ اگر سرکار کارروائی نہیں کرے گی تو کل کو ہم سرکار کو بھی چور بولنا شروع کر دیں گے کہ بھائی آپ چوروں کو جو ہے وہ پروٹیکٹ کر رہے ہیں، لہٰذا آپ بھی چوری میں ان کے ساتھ ملوث ہیں۔ تو ابھی وہ فیز نہیں آیا ہے، ابھی فیز یہ ہے کہ ہم ان چوروں کی نشاندہی کر رہے ہیں، شواہد کے ساتھ ان کو پکڑ کر آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، حکومت کے سامنے پیش کر رہے ہیں، عدلیہ کے سامنے کر رہے ہیں، نیب کے سامنے کر رہے ہیں۔ اب ہر ادارے میں بیٹھے افسران کے ضمیر کا سوال ہے، جس کا ضمیر جاگتا ہے وہ نوٹس لے لیتا ہے، جس کا ضمیر سویا ہوا ہے اس سے ہمارا کوئی گلہ بھی نہیں ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔